बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। यूट्यूब चैनल दिलचस्प वीडियोस में आपको एक मरतबा फिर खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सच बोलने के हवाले से नबी पाक अलैहिस्सलाम के कुछ फरामीन बयान करेंगे और अल्लाह ताला कुरान पाक में सच की क्या फजीलत फरमाता है या क्या हुक्म देता है, इसके बारे में हम गुफ्तगू करेंगे। चुनाचे कुरान पाक में कई मुकामात पर सच बोलने की फजीलत बयान की गई है, जैसा कि कुरान पाक में सूरह मायदा पारा नंबर 7 में है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ये है वो दिन जिसमें सच्चों को उनका सच काम आएगा। उनके लिए बाग हैं जिनके नीचे नहरें रवां, हमेशा हमेशा उनमें रहेंगे। अल्लाह उनसे राज़ी और वो अल्लाह से राज़ी, ये है बड़ी कामयाबी। एक और जगह पर सूरह तौबा के अंदर अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, ए ईमान वालो, अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो। अल्लाह पाक सूरह आज़ाब के अंदर इरशाद फरमाता है, मुसलमानों में कुछ वो मर्द हैं जिन्होंने सच कर दिया जो अहद अल्लाह से किया था, तो उनमें कोई अपनी मन्नत पूरी कर चुका और कोई राह देख रहा है और वो ज़रा न बदले। सूरह आज़ाब के अंदर ही अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है ताकि अल्लाह सच्चों को उनके सच का सिला दे। अल्लाह पाक सूरह आज़ाब के अंदर एक और मुकाम पर इरशाद फरमाता है, जिसका तर्जमा और मफ़हूम ये है, और सच्चे और सच्चियाँ, और सब्र वाले और सब्र वालियाँ, और आजी करने वाले और आजी करने वालियाँ, और खैरात करने वाले और खैरात करने वालियाँ, और रोज़े वाले और रोज़े वालियाँ, और अपनी पारसाई निगाह रखने वाले और निगाह रखने वालियाँ, और अल्लाह को बहुत याद करने वाले और याद करने वालियाँ। इन सब के लिए अल्लाह ताला ने बख्शिश और बड़ा सवाब तैयार कर रखा है। अल्लाह पाक सूरह ज़ुमर के अंदर इरशाद फरमाता है, जिसका तर्जमा और मफ़हूम ये है, और वो जो ये सच लेकर तशरीफ़ लाए और जिन्होंने इनकी तस्दीक की, यही डर वाले हैं। इनके लिए है जो वो चाहें अपने रब के पास, नेकों का यही सिला है, ताकि अल्लाह उनसे उतार दे बुरे से बुरा काम जो उन्होंने किया और उन्हें उसके सवाब का सिला दे अच्छे से अच्छे काम पर जो वो करते थे। दोस्तों, अहादीस मुबारका में भी सच बोलने की बेशुमार फजीलतें आई हैं। चुनाचे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि सच्चाई को अपने ऊपर लाजिम कर लो, क्योंकि ये नेकी के साथ है और ये दोनों जन्नत में हैं, और झूठ से बचते रहो क्योंकि ये गुनाह के साथ है और ये दोनों जहन्नुम में ले जाने वाले हैं। इब्रानी शरीफ की हदीस पाक है, जिसके रावी हज़रत मुआविया बिन अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। फरमाते हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सच्चाई को अपने ऊपर लाजिम कर लो, क्योंकि ये नेकी की तरफ रहनुमाई करती है, और ये दोनों जन्नत में हैं, और झूठ से बचते रहो क्योंकि ये गुनाह की तरफ ले जाते हैं और ये दोनों जहन्नुम में ले जाने वाले हैं। बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, जिसके रावी हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसऊद रज़ी अल्लाह अन्हु है। आप फरमाते हैं कि सरकार वाला तबार हम बेकसों के मददगार शफ़ी रोज़े शुमार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक सच्चाई नेकी की तरफ ले जाती है और नेकी जन्नत की तरफ ले जाती है, और बेशक बंदा सच बोलता रहता है यहाँ तक कि अल्लाह ताला के नज़दीक सिद्दीक यानी बहुत सच बोलने वाला हो जाता है, जबकि झूठ गुनाह की तरफ ले जाता है और गुनाह जहन्नुम की तरफ ले जाता है, और बेशक बंदा झूठ बोलता रहता है यहाँ तक कि अल्लाह ताला के नज़दीक कज़्ज़ाब यानी बहुत बड़ा झूठा हो जाता है। एक और हदीस पाक है, जिसमें हज़रत अब्दुल्ला बिन अमरू रज़ी अल्लाह अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि हुस्न इखलाक के पैकर नबियों के ताजवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक शख्स ने हाजिर होकर अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नती अमल कौन सा है? आपने इरशाद फरमाया कि सच बोलना। बंदा जब सच बोलता है तो नेकी करता है, और जब नेकी करता है महफूज हो जाता है, और जब महफूज हो जाता है तो जन्नत में दाखिल हो जाता है। फिर उस शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत में ले जाने वाला अमल कौन सा है? फरमाया कि झूठ बोलना। जब बंदा झूठ बोलता है तो गुनाह करता है,
اور جب گناہ کرتا ہے تو ناشکری کرتا ہے، اور جب ناشکری کرتا ہے تو جہنم میں داخل ہو جاتا ہے۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی مکرم نور مجسم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم مجھے 6 چیزوں کی ضمانت دے دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ نمبر 1، جب بولو تو سچ بولو۔ نمبر 2، جب وعدہ کرو تو اسے پورا کرو۔ نمبر 3، جب امانت لو تو اسے ادا کرو۔ نمبر 4، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو۔ نمبر 5، اپنی نگاہیں نیچی رکھا کرو۔ نمبر 6، اپنے ہاتھوں کو روکے رکھو۔ دوستو، حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ شہنشاہ مدینہ قرار قلب و سینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میری 6 باتیں قبول کر لو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ جب تم میں سے کوئی گفتگو کرے تو جھوٹ نہ بولے، جب وعدہ کرے تو اسے پورا کرے، جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو اس میں خیانت نہ کرے، اپنی نگاہوں کو نیچے رکھو، اپنے ہاتھوں کو روکو اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو۔ مجموع الزوائد کی حدیث پاک کا مفہوم ہے، جس کے راوی حضرت ابو قرات سلیمی رضی اللہ عنہ ہیں۔ فرماتے ہیں کہ ہم نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وضو کے لیے پانی منگوایا، پھر اس میں اپنا ہاتھ ڈالا اور وضو فرمایا۔ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غسالہ مبارک کی جستجو کی اور اسے تھوڑا تھوڑا پی لیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہیں اس کام پر کس چیز نے آمادہ کیا؟ ہم نے عرض کیا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت نے۔ فرمایا، اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تم سے محبت کریں تو جب امانتیں تمہارے سپرد کی جائیں تو انہیں ادا کیا کرو، اور جب تم بولنے لگو تو سچ بولا کرو، اور اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا کرو۔ حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ 4 خصلتیں ایسی ہیں جو اگر تم میں ہوں تو تمہیں دنیا کی کسی محرومی کا احساس نہیں ہوگا: امانت کی حفاظت کرنا، سچ بولنا، حسن اخلاق اور حلال کمائی کھانا۔ حسن اخلاق کے بیان میں حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے مروی حدیث گزر چکی ہے، جس میں سید المبلغین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو حق پر ہوتے ہوئے جھگڑا ختم کرے، میں اس کے لیے جنت کے کنارے پر ایک گھر کی ضمانت دیتا ہوں۔ جھوٹ ترک کرنے والے اگرچہ وہ مزاح کے طور پر جھوٹ بولتا ہو، جنت کے وسط میں ایک گھر کی ضمانت دیتا ہوں، اور اچھے اخلاق والے کو جنت کے اعلیٰ درجے میں ایک گھر کی ضمانت دیتا ہوں۔ حضرت سیدنا منصور بن معتمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سچ بولا کرو اگرچہ تمہیں اس میں ہلاکت نظر آئے، کیونکہ اسی میں نجات ہے۔ دوستو، یہ تھی کچھ احادیث مبارکہ جو کہ سچ بولنے کے حوالے سے تھیں۔ اللہ رب العزت کی پاک بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، اگر آج کل کے زمانے میں دیکھا جائے تو جھوٹ اس قدر عام ہو گیا ہے کہ اگر کوئی بندہ سچ بولتا بھی ہے تو لوگ اسے جھوٹا سمجھنے لگ جاتے ہیں۔ کاروبار کے اندر جھوٹ ہے، عہد و پیما کے اندر جھوٹ ہے، جس بھی کام کے اندر دیکھ لیں تو جھوٹ بہت زیادہ شامل ہو گیا ہے۔ ہم نے سچ کو چھوڑ دیا ہے۔ اللہ رب العزت کی پاک بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہماری قبر کو بھی اچھا کرے، آخرت کو بھی اچھا کرے، اور ہمیں سچ کا دامن پکڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دوستو، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔